फ्रोज़न शोल्डर क्या होता है? फ्रोज़न शोल्डर कंधे की सूजन, दर्द और इसकी हरकत में रुकावट। फ्रोज़न शोल्डर होने की एग्जैक्ट वजूहात क्या क्या होती हैं और ये क्यों फ्रोज़न शोल्डर कुछ चीज़ों के साथ, कुछ तकालीफ के साथ ज़्यादा एसोसिएशन में होता है। जैसे सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं जिस मौजू पर अभी गुफ्तगू करने जा रहा हूँ वो फ्रोज़न शोल्डर यानी कि कंधे की एक ख़ास तकलीफ़ है। फ्रोज़न शोल्डर क्या होता है, होता क्यों है, क्या अलामात हैं, क्या इसकी तशख़ीस के तरीक़ेकार हैं और इसका इलाज क्या है। ये वो चंद सवाल हैं जिनके मतलब अभी हम बात करने जा रहे हैं। फ्रोज़न शोल्डर कंधे की सूजन, दर्द और इसकी हरकत में रुकावट का नाम है। फ्रोज़न शोल्डर होने की एग्जैक्ट वजूहात क्या क्या होती हैं और ये क्यों फ्रीज़ हो जाता है, इसके मतलब बहुत सारी रिसर्च ज़रूर मौजूद है, लेकिन इसका किसी भी बंदे को अभी तक ये यकीनी तौर पर नहीं पता कि ये 100% इस वजह से होता है। बहुत सारी थेरीज़ हैं, बहुत सारे क्याफ़े हैं, लेकिन किसी को एग्जैक्टली नहीं पता ये होता क्यों है। लेकिन ये बात ज़रूर देखने में आई है कि फ्रोज़न शोल्डर कुछ चीज़ों के साथ, कुछ तकालीफ के साथ ज़्यादा एसोसिएशन में होता है। जैसे सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो शुगर है। डायबिटिक्स में 20 से 30% डायबिटिक ऐसे लोग होते हैं जिनमें फ्रोज़न शोल्डर हो जाता है। इसके अलावा ब्लड प्रेशर, दिल की तकलीफ़, इसके अलावा ये ब्रेस्ट की सर्जरी के बाद जो मुतासरा ब्रेस्ट की सर्जरी वाला शोल्डर है, इसके अलावा ये स्ट्रोक्स जो फालज के अटैक्स हैं, इसके अलावा थायराइड की कुछ तकलीफ़, ये फ्रोज़न शोल्डर इन तकलीफ़ों से जुड़ा हुआ समझा जाता है और इन अमराज में, इन तकालीफ में फ्रोज़न शोल्डर हो जाने का इम्कान ज़्यादा होता है। अब ये है कि इसकी मुख्तलिफ़ स्टेजेस हैं। इसको हम यूजली 3 स्टेजेस में देखते हैं। पहली स्टेज जिसको हम फ्रीजिंग स्टेज कहते हैं, दूसरी फ्रोज़न और तीसरी थॉइंग फेज़ है। इसकी तीनों स्टेजेस तकरीबन कोई 1.5 से 2 साल तक मुहीत होती हैं। जो फ्रीजिंग स्टेज है, जिसमें पहली स्टेज है, उसमें एक्चुअली मरीज़ को तकलीफ़, दर्द, पेन की सूरत में मरीज़ प्रेजेंट करता है। ये जो दर्द है, जो कंधे की तकलीफ़ दर्द की सूरत में होती है, ये यूजुअली रात के वक़्त ज़्यादा होती है। इसके अलावा जो रोज़मर्रा के काम हैं, जैसे बालों में कंघी करना, जैसे कपड़े बदलना, जैसे वॉशरूम में साबुन लगाना, इन तकलीफ़ों से, इन कामों से ये जो कंधे की तकलीफ़ है ये ज़्यादा होती है और इसके साथ इसकी हरकत रुकना शुरू हो जाती है। शुरू में ये बात, इस में ये बात ज़हन में रखें कि हरकत का रुकना शुरू में नहीं होता, शुरू में सिर्फ दर्द होती है और जब ये एडवांस स्टेज में जाता है, जिसको फ्रोज़न स्टेज कहते हैं, जो कि 3 से 6 महीने से लेकर साल तक चलती है, इसमें बतदरीज जोड़ की हरकत जो है वो मज़ीद रुकना शुरू हो जाती है, जोड़ जाम बिल्कुल हो जाता है, बिल्कुल फ्रीज़ हो जाता है। जो तीसरी स्टेज है, इसमें दर्द और ये जो है आपकी मूवमेंट्स वो किसी हद तक वापस आ जाती हैं और दर्द भी काफ़ी हद तक कम हो जाती है। अब इस तकलीफ़ की क्या अलामात हैं, मैं मुख्तरन बयान कर चुका हूँ कि सबसे ज़्यादा तो दर्द है और दर्द रात को है, और अगर आपको इसके साथ शुगर है, ब्लड प्रेशर है, दिल की तकलीफ़ है, तो आप ज़रूर सोचें कि कहीं ये फ्रोज़न शोल्डर तो नहीं हो रहा। इस तकलीफ़ के साथ आपको डॉक्टर के पास जब जाते हैं तो डॉक्टर इसको कैसे डायग्नोज करता है? यूजली तो इसको क्लिनिकल डायग्नोसिस है, देखकर, और कुछ टेस्ट हैं जिनको करने के बाद, क्लिनिकल टेस्ट हैं, डॉक्टर को ये समझ आती है कि ये फ्रोज़न शोल्डर है। लेकिन जो मुतल्लिका एक्सरेज़ हैं या कुछ लैब इन्वेस्टिगेशंस हैं, उनकी भी ज़रूरत होती है। एक्सरेज़ में कई दफ़ा कुछ चेंजेस रूनुमा होती हैं जो जोड़ के अंदर रगड़ की सूरत में होती हैं, और इसके अलावा कई दफ़ा क्या कोई पुराना फ्रैक्चर है जिसके नतीजे में जोड़ फ्रीज़ हो रहा है, या कुछ और इससे मिलती जुलती चीज़ें हैं या दीगर चीज़ें हैं जिनकी वजह से जोड़ फ्रीज़ होना शुरू हो गया हो, उसको देखना होता है। लैब इन्वेस्टिगेशन किसी चीज़ को रूल आउट करने के लिए होती हैं, जैसे कोई इन्फेक्शन है या रूमेटाइड है या कुछ और इससे कुछ मिलती हुई चीज़ें हैं जिनको डॉक्टर रूल आउट करने के लिए लैब इन्वेस्टिगेशन भी करते हैं, और कुछ हज़रात में हमें MRI की भी ज़रूरत पड़ती है।
جب یہ تشخیص کا عمل مکمل ہو جاتا ہے تو پھر ہم اس کے علاج کی بات کرتے ہیں. میں اگر اس کے علاج میں ایک لفظ بولوں اور وہ بہت جلدی بول دوں تو وہ بالکل مناسب ہوگا. یاد رکھیے فروزن شولڈر کا علاج ورزش ہے. دوائیاں بھلے آپ درد کی صورت میں ان سے بات کر لیں یا اس جوڑ کے اندر ٹیکے کی صورت میں بات کر لیں جو ابھی ہم ذکر کریں گے، تو وہ میرے خیال میں کہ وہ مستقل حل نہیں ہوتا. اس کو چلانا، اس کی ورزش، اس کی فزیوتھراپی ہی اس کا واحد مستقل حل ہے. جب یہ شروع ہوتا ہے تو ظاہر ہے شروع میں تکلیف کی وجہ سے اس کی حرکت رکنا شروع ہو جاتی ہے، تو ساتھ میں آف کورس ہمیں میڈیسنز کا استعمال کرنا پڑتا ہے. لیکن یہ یاد رکھیں کہ درد کی دوائیاں کسی بھی شکل میں زیادہ دیر تک کھانا آپ کے گردوں کے لیے، آپ کے معدے کے لیے مناسب نہیں ہوتا. تو ہمیں درد کی دوائی کو سوچ سمجھ کر لینا پڑتا ہے. اور یہ بھی اس ضمن میں بات یاد رکھیں کہ یوزلی اس تکلیف میں مریضوں کو شوگر ہوتی ہے، بلڈ پریشر ہوتا ہے، یا دل کی تکلیف ہوتی ہے، یا کچھ اور میڈیکل کے ایشوز ہوتے ہیں. تو اس میں ایک اور بھی بات ضروری سمجھی جانی چاہیے کہ درد کی دوائیاں ان حالات میں اور بھی زیادہ کوشن کے ساتھ لینے کی ضرورت ہے. تو آنکھیں بند کر کے یہ کہنا کہ بس درد ہے اور درد کی آپ دوائی لیتے رہیں، یہ مسئلے کا حل نہیں ہوتا. یہ میرا پیغام ہے. میں خصوصی طور پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ درد کی دوائی کو علاج نہ سمجھا جائے. لیکن ظاہر ہے جب تکلیف زیادہ ہو تو کچھ عرصے کے لیے ڈاکٹر حضرات اس کو دیتے ہیں، اور وہ اس لیے کہ ہم اس کی بہتر ورزش کر سکیں. پھر اس کے بعد جو اگلا قدم ہے وہ جوڑ کے اندر کا ٹیکا بھی ہو سکتا ہے، جس کو اسٹیرائڈ کا انجیکشن کہتے ہیں. لیکن اگین اس کو لگانے کے لیے ایک خاص ماحول اور ایک خاص اسٹیرائل کنڈیشنز ان کی ضرورت ہوتی ہے، اور ایک مہارت رکھنے والا ڈاکٹر جو متعلقہ ڈاکٹر ہے وہی اس کو انجیکٹ کر سکتا ہے، اور بندہ نہیں کر سکتا. اور اس کے لگانے کے لیے بھی ڈفرینٹ سٹیجز ہیں جن کے اوپر یہ انجیکشن ہم آفر کر سکتے ہیں، اور اس کا بیجا اور بار بار استعمال بھی مناسب نہیں ہوتا. جو ریسنٹ ایڈوانسز ہیں ان میں اس کو جوڑ کو کہتے ہیں کہ اس کے اندر کیمرہ ڈال کر اس کے اندر کی ایڈیشنز کو ہم بریک کر سکتے ہیں، جس کو آرتھروسکوپک پروسیجرز کہتے ہیں. کچھ سلیکٹیو لوگوں میں اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے. پرانے وقتوں میں جوڑ کو چلانے کے لیے ابھی بھی کچھ لوگ بھی ویسے یہ کرتے ہیں کہ بے ہوش کر کے اس کو چلانے کی کوشش کی جا سکتی ہے. جوڑ کے اندر کافی سارا فلوئڈ انجیکٹ کر کے اس کے جو آس پاس کا کیپسول ہے اس کو اسٹریچ کر کے اس کو چلانے کی کوشش کر سکتے ہیں. لیکن یاد رکھیں کہ یہ عمل تھوڑا کمپلیکیشنز پروڈیوس کر سکتا ہے، جس میں غیر ضروری زور سے کچھ فریکچرز جو ہم مریض کو خود بھی دے سکتے ہیں یہ ممکن ہو سکتے ہیں. تو اس لیے یہ کوئی بہت زبردست طریقہ علاج نہیں سمجھا جاتا. تو ان ساری باتوں کو اگر میں سمرائز کروں اور سم اپ کروں تو فروزن شولڈر کندھے کی وہ تکلیف جو مختلف قسم کی بیماریوں کے ساتھ جو یلی رونما ہوتی ہے، جوڑ کے جام ہونے کی شکل میں ہمیں محسوس ہوتی ہے. درد اور حرکت میں رکاوٹ اس کی علامات ہیں، اور علاج ورزش ہے، فزیوتھراپی ہے. اور فزیوتھراپی میں بھی ایک ضمن میں عرض کر دوں کہ کچھ لوگ فزیوتھراپی کا مطلب اس کی ٹکور، مالش اس کو سمجھتے ہیں. میں عرض کروں یہ فزیوتھراپی کا ایک حصہ ہے. فزیوتھراپی اصل میں اس ورزش کا نام ہے جو کوئی آپ کی مدد تو کر دے لیکن کریں آپ خود. کندھے کو چلانے کا نام فزیوتھراپی ہے. یہ جب چلتا ہے تو ہی اس کے اندر حرکت واپس آتی ہے اور تکلیف مکمل بہتر ہو پاتی ہے. اپنی صحت کا خیال رکھیے گا. اسی پیغام کے ساتھ اللہ حافظ.